चलो कॉलेज में डालो, स्कूल में डालो, इसको इसमें डालो, उसमें डालो, दीन से खींच लेते हैं। होशियार है तो इधर डालो। मौलाना मोहम्मद साहब पालनपुरी रहमतुल्लाह अलैह का वाक़या लिखा है कि हज़रत छोटे थे तो अब्बा का तो इंतकाल हो गया, हज़रत गाँव में रहते थे पालनपुर में, तो अम्मी गरीब थी, पाल नहीं सकती थी। तो जब खाला मुंबई से आई तब मैंने कहा कि मेरे उमर को ले जाओ, इसको पढ़ाना। तो मौलाना उमर साहब पालनपुरी रहमतुल्लाह अलैह को खाला पालनपुर से लेकर मुंबई आई, और मुंबई लाने के बाद कॉन्वेंट में आपको रखा। मुंबई के अंदर उस वक्त गालिबन ये स्कूल थी या कोई ईसाई मिशनरी की स्कूल थी, डॉन बॉस्को या कोई भी थी, तो हज़रत को उसमें रखा। सारे बच्चों में सबसे अच्छे नंबर से पास हुआ, सबसे अच्छे नंबर से। तो स्कूल वालों ने मीटिंग की, और मीटिंग करके हज़रत की खाला को बुलाया, और बुलाकर यूँ कहा कि ये बच्चा हमें दे दीजिए, हम इसको अडॉप्ट करते हैं, गोद ले लेते ये छोकरे, इसको जितना पढ़ना होगा हम पढ़ाएंगे, 1 रुपया फीस तुमसे नहीं लेंगे। ये खाला को कह रहा है, 1 रुपया फीस नहीं लेंगे। और वो ज़माना तो दुनियावी तालीम का था। तो हज़रत की खाला खुश हो गई और माँ के पास गई, और फिर माँ से यूँ कहा, जब यानी वेकेशन हुआ तो पालनपुर हज़रत को लेकर गई। हज़रत को लेकर पालनपुर पहुँची और माँ से कहने लगी कि तुझे मालूम है तेरे लड़के के अल्लाह ने नसीब चमका दिया। हमारे यहाँ ऐसा होता है, नमाज ना पढ़े ना तो नसीब उसके ख़राब नहीं हुए, और नौकरी ना करें तो हमारे तो किस्मत टूटे वाला ऐसा छोकरा मिला। मैंने तो जमात में भी चले जाना चाहिए, अल्फाज कैसे सुना है घर वालों, किस्मत टूटी है भाई, ये तो खाली मान हुआ होता है। हाँ, उससे यूँ कहा जाए कि बेटा ये काम बहुत अच्छा है, करना चाहिए, थोड़ी घर की जिम्मेदारी भी इसके साथ निभा, ये तरीका है। आदमी यूँ कहता है किस्मत फूटी कि हमारा छोकरा ये रास्ते में घुस, यूँ कहता है। तो हम लोग किस्मत फूटने नहीं देते। अब्बा को क्या ना 3 दिन भेजने गया तो अब्बा बना दे, छोकरा तो बाद में हाथ में अब्बा के देखो ना, अभी तो परीक्षा चल रही है, बाद में इसकी खाला के वहाँ जाने का है, ये ना अपने तो 3 दिन ये महीने के मांगे, वो आते साल तक का शेड्यूल बता देगा कि क्या क्या है। फिर वहाँ से अभी देखो परीक्षा पूरी हुई तो खाला के वहाँ जाएगा, खाला के वहाँ से आएगा ना, तो फिर मैंने क्लासेस ज्वाइन करवाए, वहाँ जाएगा, फिर क्लासेस में गुल्ले मारने जैसा नहीं है, सर ने ना किया, फिर थोड़े दिन का टाइम मिलेगा तो क्या फिरने जाएगा। फिर भी देखो ना, तुम दुआ करो, मैं कोशिश करता हूँ अपने को, फिर भी तुम दुआ करो, मैं कोशिश करता हूँ। हज़रत की अम्मी के पास आई खाला, और यूँ कहा कि तेरे छोकरे का तो अल्लाह ने नसीब चमका दिया था। कि क्या हुआ? क्योंकि इतने सारे बच्चों में पहला नंबर तेरे बच्चों का है, तेरे बच्चे का है। उसका आईक्यू, दिमाग का लेवल इतना ऊंचा है, और तुझे मालूम है वहाँ की मंथली फीस इतनी है, साल की फीस इतनी है, और अल्लाह का एहसान ये हुआ कि तेरे लड़के के लिए स्कूल वालों ने यूँ कहा है कि 1 रुपया हम नहीं लेंगे, बल्कि इसको जितना पढ़ना अपने खर्चे से पढ़ाएंगे, फॉरेन भेज के भी पढ़वाएंगे। कुर्बान जाए वो माँ। देखो माँ बाप की दुआएं लगती है, मैंने आपसे कहा ना, हमारे वहाँ दुआ देते नहीं है। माँ उसको कहेगी मैयत पढ़ा, ये गाली नहीं है, ये बद्दुआ है कि तू मर जावे। मैयत पढ़ा का मतलब होता है तेरी मैयत पड़े है ना, तू मर जावे, ये गाली नहीं है, ये बद्दुआ है, बद्दुआ। अब अगर वो बच्चा जिंदा भी है ना, तो जैसा मुर्दा नकामा होता है ऐसा नकामा तुम्हारे यहाँ पास करता है, क्योंकि तुमने अपनी जुबान से उसको ये दुआ दी, तेरी मैयत पड़े, तुमने दी। तो ये अल्फाज अपने बच्चों को हरगिज़ नहीं, हरगिज़ नहीं, मोहब्बत से उसको समझा, अल्लाह से दुआएं करें। तो हज़रत की वालिदा के सामने जब ये बात रखी ना कि तेरे छोकरे को तो जितने बरस पढ़ना हो वो लोग पढ़ाएंगे, तो हज़रत की वालिदा कुर्बान जाए, उसने कहा अच्छा मेरा बच्चा इतना होशियार है? तो कहा हाँ। तो क्या अब ये बच्चे को तू ना ले जाएगी? तो क्या कहूँ? तो क्या अब ये मदरसे जाएगी? इतना होशियार है तो मेरे नबी का दीन दुनिया में नहीं फैला। ये अल्फाज वो माँ के, इतना होशियार है तो नबी का दीन नहीं फैलावे दुनिया में। ना ना अब स्कूल तो रहने दे, अब मैं स्कूल नहीं भेजूंगी, अभी अल्लाह के नबी का दीन फैलाएगा। और फिर माँ ने मौलाना उमर साहब से कहा बेटा
अबे तारे मदरसे जाऊँ मुझे, बेटा अब तू मदरसे जाएगा। अच्छा छोटे थे क्या, मुझे क्या समझ में आया मदरसा क्या स्कूल क्या, मुझे तो जाना ही था, बस टोले में बैठना था। मैंने अम्मी से कहा मैं जाऊँगा। अम्मी वहाँ क्या होगा कि बेटा तू इतना बड़ा आदमी बनेगा कि तेरे हर बयान में 50,000 लोग बैठेंगे। ये वाक़ये के बाद जिसने बयान किया ना उसने कहा कि हम हज़रत के अक्सर बयान देखते थे, 50,000 से ज़्यादा पब्लिक होती थी अक्सर बयानों में हज़रत के। तो 36 साल तक दिल्ली मरकज के फजर के बाद इन्होंने 2-2 घंटे बयान किए। 36 बरस तक ये माँ बाप की दुआ की तासीर है। हमारा मतलब यहाँ से घोड़ी का गधेड़ी का क्या है, मारने का ना भगाने का, उसको पास खड़े थे नहीं रहते हैं। तो अपनी औलाद से दोस्ती करे। तो जनाब यूसुफ आए और अब्बा को वाकया सुनाया कि अब्बा ऐसा ख्वाब देखा। अब्बा ने कहा किसी से कहना मत, फ़यकीदूलक कैदा, मुमकिन है कि तेरे भाई तेरे लिए कोई प्लानिंग बनाओ। और इन्न शैतान लिल-इंसान अदुव्वुन मुबीन, शैतान इंसान का खुला दुश्मन है, कहना मत किसी से। मगर भाइयों ने देखा अब एक के अंदर सलाहियत और काबिलियत दिखी तो बाप उन पे ज़्यादा, क्योंकि बाप को नबूवत वाली निशानियाँ दिखी। तो जाहिर बात है 11 में जो नबी बनने वाला है उस पर तो ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा कि ये नबी बनने वाला है। हालांकि दुआ सबके लिए की है। बाकी 9 बेटों ने जनाब यूसुफ के साथ इतना बुरा किया मगर कभी बद्दुआ के अल्फाज नहीं निकले जनाब याकूब अलैहिस्सलाम की ज़ुबान से। फिर बाद में भाइयों ने कहा कि हम शिकार पे जा रहे हैं, आप यूसुफ को हमारे साथ भेजो। तो कहा नहीं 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 भेजना, कि नहीं भेजो, हम इतने सारे भाई हैं, हम इतने ताकतवर हैं, भेड़िया भी आएगा तो हम उसको चीर फाड़ डालेंगे, तुम क्या समझते हो, तुम यूसुफ को क्यों नहीं भेजते। तो फिर बहुत मिन्नत समाजत की तो कहा जाओ ले जाओ। फिर कहा जरा ध्यान रखना यूसुफ का, सब मालूम है कि ये हो जाएगा मगर बच्चों को भी यूँ नहीं लगे। देखो अम्बिया की तरबियत भी देखो कि दिल के अंदर ये खदशा, ये वसवसा, ये धक धक हो रहा है कि ये लोग कुछ बुरा करेंगे, मगर फिर भी अपने बच्चों के साथ हुस्ने ज़न एतमाद वाली बात। अपने बच्चों को है ना एकदम डोबा नहीं समझने का, तो तेरे से कोई काम नहीं होगा, ये अल्फाज मत बोलो। ये अल्फाज उसकी सलाहियत को जला देता है। जब हम ये कहते ना तेरे से कुछ नहीं बनेगा ना, तो एकदम न्यूरा नखो दिया है। नख खो दिया, नख खो दिया किसको कहते हैं खबर है, वो न्यूरे बैठ के ना नाखून खोदा करते हैं ना, उसको नख खो दिया कहते हैं। नख खो दिया कि खाली नखज खुदा करो और तेरा कोई कामत नहीं है। यानी तू काम भी ऐसा करेगा जिससे तेरे बदन के अंदर नुकसान हो, तेरी जात में नुकसान हो। ये मतलब है न्यूरे नख खो दिए का, कि तू काम भी करेगा ना तो उससे तेरे को नुकसान होगा, तू ऐसे काम करेगा। तो अपनी औलाद को ये अल्फाज मत बोलो। ये अल्फाज के बाद उसकी सलाहियतें जल जाती है, वो खोने में बैठ जाता है कि साला मेरे बाप को मेरे को भरोसा नहीं है तो अब क्या करने का, वो यूँ नहीं बैठा रहता है। फिर वो बच्चा हाथ से धीरे धीरे जाए, उसको एतमाद दो, उससे भूलो ना तो क्या बात है, 80% तूने बराबर काम करा बेटा, नेक्स्ट टाइम 20% और कर दो। हर चीज़ का एक अलग अंदाज होता है ना। भूल हुई ना तो उसको यूँ भी तो कह सकते हैं ना, शहसवार ही गिरते हैं मैदान जंग में, वो तिफल क्या गिरे जो घुटनों के बल चले। अल्लामा इकबाल कहते हैं मैदान जंग में कौन गिरता है घोड़े पे से, कौन मरता है, बहादुर मरते हैं। छोटा बच्चा मरता है जो घुटनों के बल चले, वो तो घर पे होता है। तो घोड़े पे से गिर गया ना मर गया तो ये कोई उसकी नाकामी की निशानी है, ये उसकी बहादुरी है कि मैदान में तो गया, मेरे छोकरे से गिलास टूटा तो ये उसकी काबिलियत की निशानी के बाप के लिए दौड़ा तो सही। शहसवार ही गिरते हैं मैदान जंग में, मैदान जंग में बहादुर लोग ही गिरते हैं। वो तिफल क्या गिरे जो घुटनों के बल चले, वो बच्चा थोड़ी गिरेगा जो घुटनों के बल चल रहा हो, तो घर में कोने में बैठे रहेगा। तो भूल हुई है तो मेरा छोकरा काबिल है, इसके मतलब ये नेक्स्ट टाइम वो ध्यान रखेगा, नहीं रखा तो फिर रखेगा, फिर रखेगा, या तो फिर उसको हल्के काम सौंपें। तो अब भाई लोग ले गए और फिर जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम को उठाया, वल्क़ूहु फ़ी ग़याबतिल जुब। पहले तो बहुत मारा जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम। तो जनाब यूसुफ ने कहा कि क्यों मारते हो, क्यों मारते हो, अब्बा ने तुम लोग को क्या कहा कि मेरा ध्यान रखना और तुम मुझे मारते हो। तो उनमें एक भाई थे यहूदा, यहूदा वो थोड़े नरम दिल थे, नरम दिल थे यहूदा। ठीक है भाई मारो मत, तुम लोग इसको मारो मत।
تم لوگ مار ڈالو گے اس کو کنویں میں ڈال دیں، مارو مت تم لوگ اس طریقے سے. یہودا نے یوں کہا. جناب اسحاق علیہ السلام کو اسرائیل بھی کہتے ہیں. جناب یعقوب علیہ السلام کے ابا اسحاق، جناب ابراہیم کے دو بیٹے ہیں، جناب اسماعیل علیہ السلام اور جناب اسحاق. جناب اسحاق سے یہودی آئے اور جناب اسماعیل سے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو انہیں اسرائیل کہتے ہیں اور ان کے جتنے بچے ان کو بنی اسرائیل کہتے ہیں. اور پھر ان میں ایک یہودا ہے، یہودا کی نسل کو یہودی کہتے ہیں، یہ ابھی جو ہے پوری. تو اب جب جناب ابراہیم علیہ السلام، جناب یہودا نے جب دیکھا کہ یہ لوگ مار ڈالیں گے تو کہ بھائی تم لوگ مارو مت، کھلی ڈال دو اس کو. تو اٹھا کے اندر ڈال دیا. جب یہودا نے ڈالا تو آپ نے کنویں کی منڈیر پکڑ لی، پالی پکڑ لی کہ ایسا مت کرو ایسا مت کرو. تو ایک بھائی کے ہاتھ میں تلوار تھی، تو تلوار کے پیچھے کا ہاتھ کتنا ہیوی ہوتا ہے، وہ زور سے ہاتھ کے اوپر نہیں مارا. جیسے مارا نا تو ہاتھ چھوٹ گیا، اتنی زور سے لگا ہاتھ چھوٹا. پھر اندر گرے تو جناب تو اللہ رب العزت نے جناب جبریل کو کہا کہ جبریل پر اپنے پھیلا کر اپنی آغوش میں یوسف کو لے، گرنے نہ دو. تو جناب یوسف کو یوں آغوش میں لے گیا، دھیرے سے جناب یوسف کو نیچے رکھ. دیکھو اللہ کی طرف سے حالات آتے ہیں نا تو یوں نہیں سمجھے کہ یار اتنی محنت کرتے اتنا سارا کرتے ہیں یار اپنے پیچھے مصیبتیں پڑے گی ہیں. تو دیکھو دو نمبر ہی ہوگی، وہ آنکڑے والے کو دیکھو، وہ پاؤڈر بیچنے والے کو دیکھو، وہ چرسی کو دیکھو، وہ گردلے کو دیکھو، وہ لوگ کتنے ایٹیز سے پھرتے ہیں. اپنے پاس کچھ ہوتا ہی نہیں. اللہ اپنے محبوب بندوں کو بھی تھوڑی تکلیف دیتا ہے. تو جب تکلیف آئے تو اللہ کے پاس جانے کا، ہمارا حضرت یوں کہتے ہیں کہ کبھی ڈاکٹر کے پاس جا کے تو نہیں کہتے صاحب آئے بہت مست، ابھی کہیں پر نہ تھی، گھمڑوں پر نہ تھی، سر پر ماتھوں پر نہ تھی، دکھو سردی پر نہ تھی، کھانسی پر نہ تھی، تاؤں پر نہ تھی. کوئی ایسا کہتا ہے ڈاکٹر کے پاس ایسا جا کے کہے تو ڈاکٹر کیا کہے، او بھائی تندرست ہوئے نا تو یہاں بتا، یہاں آوے نا تو کوئی تکلیف بتا. تو ہم کو تکلیف ہوئے تو اللہ کے دربار میں جانے، خوشی میں تو آتے ہی نہیں، نہ تکلیفوں میں باہر ڈنڈیرے پٹتے. تو تکلیفوں میں تو اللہ کے پاس آ گئے. تکلیف اللہ سے نزدیک کرنے کا رستہ ہے. اللہ کو کبھی رونا بہت پسند آتا ہے تو اللہ کہتا ہے تھوڑی دیر تھوڑی دیر، بہت پسند آتا ہے. تو میرے بھائیو اللہ کو چھوڑے، اللہ کو چھوڑے، اپنی تکلیفوں میں اللہ کے پاس آ. تکلیف کے وقت ہے نا ایسے دو راستے نکلتے ہیں، ایک گناہ کا اور ایک اللہ. ترنت یوں پلٹ جاؤ اللہ کی طرف، مسجد میں آ جاؤ، اللہ دیکھ تو ہاتھ نہیں پکڑے گا تو گناہ میں چلا جائے گا، اللہ میری مدد کر. بچے کی فیس بھرنی اللہ یہ مہینے کہیں سے بھی لانا اللہ، تو نہیں کرے گا تو میں پھنس جاؤں گا. ہم لوگ ڈبئی جماعت میں گئے تھے تو ایک حافظ صاحب ہم کو وہ حافظ صاحب یہ کہنے لگے کہ میرا چھوکرا اب کینیڈا جائے گا تعلیم کے لیے. بولے اس نے بہت اونچی ڈگریاں وہ دوائی بنانے کی اور وہ ساری حاصل کی ہے، اور بولے میرا پگار 12,000 سے زیادہ کبھی 6,000 سے زیادہ کبھی نہیں ہوا، ابھی 8,000 ہوا ہے. اور بولے اس کی ایک ایک سال کی فیس 4 لاکھ 5 لاکھ 3 لاکھ ہوتی تھی. تو میں نے کہا پھر کیسے ادا ہوئی؟ تو کہ میں نے صرف اللہ سے. بولے لاک ڈاؤن میں میرے بچے کا فون آیا کہ پپا ایسا کہہ رہا ہے کہ 4 لاکھ تمہاری فیس بھر دو نہیں تو تم کو ایگزام نہیں دینے دیں گے. کیونکہ میں تو مسجد کا کام کرتا تھا، مسجد کی نالیاں جاتے ہوئے یہ سب صاف کرتا تھا امام صاحب. تو دیکھو کبھی نیکی کرو نا تو نیکی کرتے کرتے دعا کرو. جیسے مسجد کی نالی کبھی ہم نے گندی دیکھی نا تو یوں پاؤں مارتے مارتے دعا کرے، اللہ جیسے میں یہ نالی صاف کرتا ہوں نا اللہ جتنے میرے قرضے ہیں نا اللہ جس نے میرے کو چوک اپ کرا ہے اللہ وہ سارے تو صاف کر دے. اللہ میرے بدن میں جتنی بیماریاں ہیں سب تو صاف کر دے. یہ ٹائم ہے دعا کی قبولیت کا. تو وہ یوں کہ میں نے اللہ سے دعا کری کہ اللہ میرے بس کا نہیں اب تو کر. کیونکہ اتنے میں ایک بھائی آیا، لاک ڈاؤن تھا، پبلک نہیں آتی تھی، مسجد میں وہ آیا، نماز نماز پڑھی کہ امام صاحب کیسا چلتا ہے کہ اللہ کرم. تو بچے کہتے ہیں نا کیا کرتا ہے تو کہ اسکول پڑھتا ہے تو کہ فیس تو کہ اللہ کر دیتا ہے میرے بس کی نہیں. تو کہ وہ ابھی کون سے ایئر میں ہے تو کہ وہ فائنل ایئر ہے. تو بولے کتنی فیس ہے؟ بولے 4 لاکھ روپئے. تو بولے آپ کے پاس کچھ نہیں. تو کہ پھر کیسے ہوگا؟ تو کہ اللہ کرے گا. تو کہ اچھا لاؤ تمہارے بچے کی ریسیپٹ نمبر نے سب دو. تو کہ میں نے کاٹ کے دے دیا. 2 دن کے بعد میرے چھوکرے کو وہاں آفس میں بلا کے کیا تمہاری 4 لاکھ فیس جمع ہو گئی ہے. ان نون پرسن کس نے جمع کی معلوم نہیں ہے، یو کے انگلینڈ سے تمہاری فیس جمع ہوئی ہے تمہارا اکاؤنٹ.
ہم اللہ کو چھوٹا سمجھتے ہیں، ہم نے اللہ پہ بھروسہ نہیں کیا جیسا اللہ ہے، اللہ جیسا ہے ہم نے بھروسہ ہی نہیں کیا، تو مصیبت اس کے لیے نہیں آتی ہے، ورنہ انبیاء پہ کبھی مصیبت آتی کبھی نہیں آتی، مگر انبیاء پہ آئی اللہ کے سب سے محبوب بندوں پہ، اس کا مطلب مصیبت بھی اللہ رب العزت ہر کوئی پہ نہیں بھیجتا، اور بھیجتا ہے نا تو راحتوں کے لیے بھیجتا ہے کہ اس کے بعد راحت، نالی میں چوکا ہوتا ہے نا تو اتنا بڑا چوکا ہوتا ہے، یعنی وہ کیا تمہارا کیچڑ بیچڑ پھنسلا ہوتا ہے تو تم یہ لفڑا مارو لفڑا، اتنا چوکا بھٹے گا نا تو پھر ایسا پریشر سے پانی جائے گا نا بھر بھر کر کے کہ پھر تم کو دیکھنا نہیں پڑے، تو یہ چوکپ ہمارے گناہ کا آ گیا ہے، تو اس کے لیے تکلیف ہے، تو یہاں پہ استغفار کا پائپ مارنے کا، پھر دیکھو کام کیسے بنے گا، اللہ نے زندگی دی تو آئندہ بھی اس عنوان پہ بات کریں گے، تو کریں گے بھائی انشاءاللہ، تکلیف کو اللہ کی طرف سے مصیبت سمجھ کے واویلے نہیں کریں، ہاں اللہ سے تو مانگے نا کہ اللہ تو دور کر دے، تم کوئی غلط کام نہ اختیار کرے، اللہ سب سے پہلے مجھ گنہگار مجھ تمام کی کئی ساری باتوں پر عمل کی توفیق دے، وآخر دعوانا